खबर आप तक पहुंचाएंगे। सुप्रीम कोर्ट में पीटीआई की लेवल प्लेइंग फील्ड दरख्वास्त पर समाअत इलेक्शन कमीशन ने ताउन की यकीन दहानी करा दी है। अदालत ने हिदायत देते हुए दरख्वास्त को निपटा दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया कि इलेक्शन कमीशन आज ही 3 बजे शिकायत सुने और इनका अजाला करे। सुप्रीम कोर्ट में पीटीआई की लेवल प्लेइंग फील्ड दरख्वास्त पर समाअत इलेक्शन कमीशन ने ताउन की यकीन दहानी करा दी है। अदालत ने हिदायत देते हुए दरख्वास्त को निपटा दिया है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से यह हुक्म दिया गया कि इलेक्शन कमीशन आज ही 3 बजे शिकायत को सुनकर इन शिकायत का अजाला करे। गुज़िश्ता रोज चेयरमैन पीटीआई की जानिब से ये दरख्वास्त की गई थी, ये इस्तदा की गई थी और दरख्वास्त जमा कराई गई थी कि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही है और इसी के ऊपर आज इस दरख्वास्त को मुकर्रर किया गया था। तफसीलात इस मुतालिक हासिल कर लेंगे। इकराम उल अजया हमारे साथ मौजूद हैं। जी इकराम। देखिए, सुप्रीम कोर्ट में लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए पीटीआई ने दरखास्त दायर कर रखी थी, जिस पर समाअत हुई है। कायम मकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक की सरबराही में बेंच ने इस केस की समाअत की है। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मुल्ला भी इस बेंच का हिस्सा थे, जबकि अदालत ने तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को 3 बजे इलेक्शन कमीशन से मुलाकात की हिदायत करती है, जबकि इलेक्शन कमीशन तमाम शिकायत सुनकर अजाला करे। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से अहकाम दिए गए हैं, जबकि इलेक्शन कमीशन और अटॉर्नी जनरल ने तमाम ने जो है वो ताउन की यकीन दहानी करवा दी है, जबकि तमाम आईजीज को कहें कि तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को तंग ना किया जाए। कायम मकाम चीफ जस्टिस की जानिब से ये अहकाम जारी किए गए हैं, जबकि शोएब शाहीन ने मौके इख्तियार किया कि वकला को भी रिटर्निंग अफसरान के दफ्तर से गिरफ्तार किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त निपटा दी और अदालत ने तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को 3 बजे इलेक्शन कमीशन से मुलाकात करने की हिदायत जारी कर दी है। 3 बजे इलेक्शन कमीशन से मुलाकात करने की हिदायत कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट में पीटीआई की लेवल प्लेइंग फील्ड दरख्वास्त पर समाअत इलेक्शन कमीशन ने ताउन की यकीन दहानी करा दी है और अदालत ने हिदायत देते हुए दरख्वास्त को निपटा भी दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया कि इलेक्शन कमीशन आज ही 3 बजे शिकायत सुनकर इनका अजाला करे। इकराम उल अजया हमारे साथ ही मौजूद हैं। इकराम, ये बताइएगा, क्या आज ही तमाम जो एतराज़ात हैं पीटीआई की जानिब से जो उठाए गए उनको निपटा दिया जाएगा इलेक्शन कमीशन की जानिब से, या फिर इसके ऊपर जरा मामला लंबा जा सकता है? इकरामुल्लाह, क्या आप साथ मौजूद हैं? जी देखें, जो शोएब शाहीन हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकील हैं, उन्होंने यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में भी ये खदशात दायर किए कि जो है वकला को रिटर्निंग अफसरान के दफ्तर से गिरफ्तार किया जा रहा है। तो ये जो शिकायत हैं वो पीटीआई की जानिब से जो रहनुमाओं ने यहाँ पर आज सुप्रीम कोर्ट में खदशात जाहिर किए, वही आज सुप्रीम कोर्ट के बजाय 3 बजे जो है वो इलेक्शन कमीशन के सामने रखे जाएंगे। यहाँ पर देखा ये गया कि अदालत ने ये तमाम जो जिम्मेदारी है वो इलेक्शन कमीशन पर छोड़ी है और आज ये भी इलेक्शन सुप्रीम कोर्ट में यकीन दहानी कराएगी कि इलेक्शन कमीशन और अटॉर्नी जनरल जो है वो मुकम्मल तौर पर ताउन करेंगे। ये यकीन दहानी आज सुप्रीम कोर्ट में करवाएगी। अच्छा इकरामुल्लाह, ये भी बताइएगा कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से कौन आज अदालत में पेश हुआ और क्या यकीन दहानी करवाई गई, क्या कहा गया अदालत को मुकम्मल तौर पर कि आज ये कर लिया जाएगा? देखिए, इलेक्शन कमीशन के वकला जो हैं वो यहाँ पर आज अदालत में पेश हुए, जबकि दूसरी जानिब वो वफाक को प्रेजेंट करने वाले अटॉर्नी जनरल जो है वो भी मौजूद थे। अटॉर्नी जनरल की जानिब से ये यकीन दहानी करवाई गई कि मुकम्मल तौर पर ताउन किया जाएगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको दूर भी किया जाएगा, जिस पर अदालत ने जो है वो ये कहा कि तमाम आईजीज को कहें कि तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को तंग ना किया जाए। और ये कायम मकाम चीफ जस्टिस की जानिब से ये खास तौर पर रिमार्क सामने आया, जिसमें तमाम आईजीज को हिदायत जारी की जाएंगी, जिसमें तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को तंग न करने के लिए अदालती अहकामात जो हैं वो भी जारी हुए। जबकि दूसरी जानिब जब अटॉर्नी जनरल और इलेक्शन कमीशन काम की जानिब से ये ताउन की यकीन दहानी करवाई गई कि तमाम शिकायत का अजाला किया जाएगा, तो उस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने जो तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के हवाले से जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उसको इलेक्शन कमीशन के सामने रखने की हिदायत कर दी है। जबकि 3 बजे जो है वो इलेक्शन कमीशन में तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के हवाले से जो भी खदशात होंगे वो इलेक्शन कमीशन के सामने रखे जाएंगे। इलेक्शन कमीशन इसके हवाले से मुकम्मल तौर पर यकीन दहानी जो है वो करवाएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया इकराम उल अजया तमाम तर तफसीलात के लिए।
جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے ریمارک دیے گئے کہ نگران حکومت نے آپ کی ضمانت کی مخالفت کرنے کی ہدایت کی تھی اور ہر دور میں سیاسی رہنماؤں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے. یہ جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے ریمارک دیے گئے اور سابق وزیر اعظم کے جیل سے باہر آنے سے کیا نقصان ہوگا جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے سوال پوچھا گیا. جبکہ جسٹس اطہر من اللہ نے یہ بھی ریمارک دیے کہ اس وقت سوال عام انتخابات کا ہے. اس وقت چیئرمین پی ٹی آئی نہیں عوام کے حقوق کا معاملہ ہے اور عدالت بنیادی حقوق کی محافظ ہے. جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے ریمارک دیے گئے. جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ سابق وزیر اعظم پر جرم ثابت نہیں ہوا، وہ معصوم ہیں. اور اس حوالے سے جو ہے وہ بڑی خبر یہ ہے کہ سائفر کیس میں سابق چیئرمین پی ٹی آئی کی ضمانت منظور کر لی گئی ہے، جبکہ دوسری جانب شاہ محمود قریشی کی بھی ضمانت جو ہے وہ بھی منظور کر لی گئی ہے. اور عدالت نے 10-10 لاکھ روپے ضمانتی مچلکوں کے عوض جو ہے وہ ضمانت منظور کر لی ہے. اور اس وقت سائفر کیس میں جو ہے وہ دونوں جس میں شاہ محمود قریشی اور سابق وزیر اعظم جو ہیں ان دونوں کی ضمانتیں منظور کر لی گئی ہیں. جبکہ جسٹس اطہر من اللہ نے دوران سماعت کہا کہ سائفر دفتر خارجہ کے پاس ہے تو باہر کیا نکلا ہے اور حساس دستاویزات کو ہینڈل کرنے کے لیے رولز موجود ہیں. پراسیکیوٹر جو ہے وہ رضوان عباسی نے کہا اور رولز کی کتاب کہاں ہے. جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے دوران سماعت سوال پوچھا گیا جس پر پراسیکیوٹر نے کہا کہ رولز خفیہ ہیں اس لیے عدالت کی لائبریری میں نہیں ہوں گے. رولز کیسے خفیہ ہو سکتے ہیں؟ جسٹس مسرور علی شاہ نے ریمارک دی ہے جس پر پراسیکیوٹر نے کہا کہ یہ ہدایت نامہ ہے جو صرف سرکار کے پاس ہوتا ہے. جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارک دی ہے کہ جس انداز میں ٹرائل ہو رہا ہے پروسیکیوشن خود رولز کی خلاف ورزی کر رہی ہے. جبکہ جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے یہ ریمارکس بھی سامنے آئے کہ ڈی کوڈ ہونے کے بعد بننے والا پیغام سائفر نہیں ہو سکتا. جبکہ جسٹس سدھارتھ طارق مسعود نے پوچھا کہ سائفر کا کیا مطلب ہے. جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ سائفر کا مطلب ہے کوڈ دستاویزات ہے اور ڈی کوڈ ہونے کے بعد وہ سائفر نہیں رہتا. سائفر جب ڈی کوڈ ہو گیا تو سائفر نہیں رہا. قائم مقام چیف جسٹس سدھارتھ طارق کی جانب سے یہ ریمارک سامنے آئے. جبکہ سائفر کے حوالے سے قانون دکھائیں جسٹس منصور علی شاہ نے دوران سماعت پوچھا جس پر جسٹس اطہر من اللہ کی جانب سے یہ ریمارک سامنے آئے کہ کیا سیکرٹری خارجہ نے وزیر اعظم کو بتایا تھا کہ یہ دستاویزات پبلک نہیں کرنی. تفتیشی افسر کی سیکرٹری خارجہ کے بیان میں کیا لکھا ہے؟ جسٹس اطہر من اللہ نے دوران سماعت سوال پوچھا جس پر رضوان عباسی نے کہا کہ سیکرٹری خارجہ نے میٹنگ میں یہ بات کہی تھی. دوران سماعت جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ سیکرٹری خارجہ نے تحریری طور پر کیوں نہیں آگاہ کیا. دوران سماعت قائم مقام چیف جسٹس نے الیکشن کمیشن حکام کو طلب کر لیا اور الیکشن حکام جو ہے وہ پی ٹی آئی کی درخواست کی سماعت کے حوالے سے بھی طلب کیا گیا. اور اس حوالے سے جو آج کی سماعت ہوئی ہے اس میں جسٹس سدھارتھ طارق مسعود کی جانب سے کہا گیا کہ یہ بتائیں کہ سائفر دستیاب نہیں تھا تو سلامتی کمیونٹی کے 2 اجلاس کیسے ہوئے. شہباز شریف نے کیوں نہیں پوچھا کہ وہ سائفر تو موجود ہی نہیں. جیسے قائم مقام چیف جسٹس سدھارتھ طارق مسعود کی جانب سے انتہائی اہم ریمارک سامنے آئے جس پر پراسیکیوٹر نے کہا کہ سیکرٹری خارجہ کا بیان ہے کہ انہوں نے اجلاس میں اپنی ماسٹر کاپی پیش کی ہے. جس پر جسٹس مسرور علی شاہ نے سوال پوچھا کہ کیا تفتیشی افسر نے حساس دستاویزات پر مبنی ہدایت نامہ پڑھا ہے.